अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं डॉक्टर हसन जावेद और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। पाकिस्तान में माशी बहाली के लिए मुख्तलिफ विजन सामने आते रहे। अगर जनरल कमर जावेद बाजवा और जनरल आसिम मुनीर के माशी विजन या डॉक्ट्राइन का मुआजना किया जाए तो जनरल बाजवा भी मईशत को फरोग देना चाहते थे। अक्टूबर 2017 में साबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने कहा था कि मुल्क की सलामती और मईशत एक दूसरे से जुड़ी हुई। मईशत को ठीक करने के लिए टैक्स बेस को बढ़ाना होगा और कशकोल को तोड़ने के लिए फाइनेंशियल डिसिप्लिन लाना होगा। इसके अलावा जियो स्ट्रेटेजिक की जगह जियो इकोनॉमिक विजन भी जनरल बाजवा का ही था, जिसका मकसद खित्ते के अंदर और बाहर पायदार अमन, इलाकाई तिजारत और रवाबित को फरोग देना और सरमायाकारी के मराकज की क़याम के जरिए पायदार अमन और सलामती था। इस तरह जनरल आसिम मुनीर का माशी विजन भी बहुत वाज़े, वो भी टैक्स बेस को बढ़ाना चाहते हैं, करप्शन स्मगलिंग का खात्मा, IMF से छुटकारा और मुल्क में इकोनॉमिक रिफॉर्म्स के अलावा स्पेशल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन काउंसिल इसी विजन के नतीजे में बनाई गई, जिसका मकसद माइनिंग, एनर्जी, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी और एग्रीकल्चर में बैरूनी सरमायाकारी को फरोग देना है ताकि पाकिस्तान खित्ते में सरमायाकारी का मरकज बन सके। जनरल आसिम मुनीर के साथ बिजनेस कम्युनिटी की मीटिंग और डॉलर माफिया के खिलाफ एक्शन के बाद मार्केट में एतमाद की फजा नजर आई है। जनरल आसिम मुनीर ने स्पेशल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन काउंसिल के जरिए सऊदी अरब और UAE से $50 मिलियन की भारी इन्वेस्टमेंट की यकीन दहानी करवाई। सऊदी अरब की तरफ से $10 बिलियन कौमी खजाना में जमा करवाने की भी बात सामने आई। कारोबारी हजरात भी जनरल आसिम मुनीर के साथ मीटिंग के बाद काफी मुतमईन दिखाई देते हैं। ये याद रहे कि ये कारोबारी हजरात जब भी किसी आर्मी चीफ से मिलते हैं तो बहुत खुश होते हैं और इनका जज्बा और एतमाद भी बढ़ जाता है और कारोबारी सरगर्मियों में इजाफा भी नजर आता है। मुल्की सतह पर माशी तब्दीलियों के आसार भी नमूदार होना शुरू होते हैं, लेकिन वक्त गुजरने के साथ साथ इन्हीं कारोबारी हजरात के रोने धोने भी शुरू हो जाते हैं और मईशत पहले से भी ज्यादा खराब हो जाती है। जनरल आसिम मुनीर से मिलने के बाद कारोबारी शख्सियत जुबैर मोतीवाला ने कहा कि आर्मी चीफ की गुफ्तगू से लग रहा था कि वो होमवर्क करके आए हैं। आर्मी चीफ मुकम्मल ब्रीफ थे। उन्होंने जनरल बाजवा और जनरल आसिम मुनीर की माशी समझबूझ को भी मुआजना के तौर पर सामने पेश किया और कहा कि कमर बाजवा से भी मुलाकात हुई थी, लेकिन जनरल आसिम मुनीर का होमवर्क मुकम्मल था और कहा कि वो प्रैक्टिकल करके आए थे, इसलिए हम मुतमईन हुए। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि जनरल आसिम मुनीर तो मुल्क की मईशत को बेहतर करने के लिए पूरी कोशिश कर रहे हैं। डॉलर के बहरान को खत्म करने के लिए टास्क फोर्सेस का भी काम शुरू हो चुका है और नताइज भी सामने आ रहे हैं। क्या कारोबारी हजरात भी मुल्क की मईशत को बेहतर करने में अपना हिस्सा डालेंगे या सिर्फ अपने हिस्सों और मफादात की फिक्र करें? यकीन जानिए ये कारोबारी हजरात जब जनरल कमर जावेद बाजवा से मिलकर आते थे तब भी ये बहुत खुश हुआ करते थे और पुरएतमाद होते थे। जनरल कमर जावेद बाजवा ने भी अपने 6 साल दौर में कई बार कारोबारी लोगों से मुलाकात की। अक्टूबर 2019 को बैंकिंग सेक्टर से लेकर ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री के बड़े बड़े कारोबारी लोगों ने जनरल बाजवा से मुलाकात की थी। इस बड़ी मुलाकात में मियां मंशा, हुसैन दाऊद, मोहम्मद अली टिब्बा, गौहर एजाज, अकील करीम डैडी, जुबैर तुफैल, सिराज अली तेली, साकिब शिराजी शामिल थे। जनरल बाजवा से मुलाकात के भी कराची के मारूफ सरमायाकार अकील करीम डैडी ने कहा था कि कारोबारी अफराद की जनरल बाजवा के साथ 6 घंटे की मुलाकात हुई और कहा कि कारोबारी अफराद इतने ज्यादा खुश थे कि वहां से निकल करके 1 घंटा गप्पे भी मारे, यानी मजीद 1 घंटा और। लेकिन फिर इसके बाद जो आसानियां पैदा हुई, इससे फायदा उठाकर इन कारोबारी हजरात ने मुल्क की मईशत में बेहतरी में हिस्सा डाला या फिर कैसीनो इकोनॉमी के जरिए रियल एस्टेट, स्टॉक एक्सचेंज में सट्टेबाजियां हुई, ये देखना जरूरी है। इसमें कोई शक नहीं कि जनरल आसिम मुनीर का विजन बहुत क्लियर है। वो टैक्स नेट को बढ़ाना चाहते हैं, स्पेशल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन काउंसिल के जरिए मिनरल एंड माइंस और ज़राअत के शोबे में बैरूनी सरमायाकारी लाना चाहते हैं और IMF पर मुल्क की इन्हिसार को खत्म करना चाहते हैं। वो चाहते हैं कि मुल्क की 65% यूथ को डायरेक्शन देकर मुल्क की मईशत का रुख तब्दील कर दिया जाए। और यकीन जानिए कि अगर मुल्क में $50 बिलियन की भी सरमायाकारी आ जाती है तो पाकिस्तानी तारीख में एक ही वक्त में CPEC से भी बड़ी सरमायाकारी होगी और बाकी मामला भी बेहतरीन नजर आएगी। गुज़श्ता 30 साल में इतनी सरमायाकारी एक साथ नहीं हो सकी
اور زر مبادلہ کے ذخائر کو بھرنے کے لیے اگر $10 بلین بھی آ جاتے ہیں تو یہ واقعی گیم چینجر ہوگا۔ اتنی بڑی سرمایہ کاری سے نہ صرف معاشی گروتھ بڑھے گی اور یقینی طور پر روزگار اور آمدنی میں بھی اضافہ ہوگا، روپے کی قدر بحال ہوگی اور اس کے نتیجے میں مہنگائی اور غربت میں بھی کمی آئے گی، بلکہ یقین جانیے اس سے سیاسی صورتحال بھی تبدیل ہو جائے گی۔ اس وقت پاکستانی معیشت کو بحالی کے لیے بیرونی سرمایہ کاری کی اشد ضرورت ہے۔ اگر مطلوبہ سرمایہ کاری نہیں آتی تو پھر پاکستان کو پھر سے IMF کے پروگرام کی طرف جانا پڑے گا۔ مزید کڑی شرائط کے ساتھ بیرونی سرمایہ کاری کو ملک میں لانے اور لگانے کے لیے اسپیشل انویسٹمنٹ فیسیلیٹیشن کونسل اگر اپنے راستے میں حائل بیوروکریٹک اور دیگر رکاوٹوں کو دور کرنے میں کامیاب ہو گئی تو اس سے بیوروکریٹک ریفارمز میں بھی مدد ملے گی اور گورننگ دی انگورنیبل کا متھ بھی ختم ہو جائے گا۔ لیکن ان سارے حالات میں یہ بھی دیکھنا ہوگا کہ جہاں اسپیشل انویسٹمنٹ فیسیلیٹیشن کونسل کو مختلف شعبوں میں بیرون سرمایہ کاری کے لیے بنایا گیا ہے، اس میں اگر مقامی کاروباری کمیونٹی کو بھی شامل کیا گیا تو وہ کہیں اسے ماضی کی طرح ایک MNC اسکیم ہی نہ بنا دیں اور صرف اپنے مفادات کے تحفظ کے لیے استعمال کریں اور انویسٹمنٹ فیسیلیٹیشن کونسل کہیں ان کے لیے مفادات کونسل نہ بن جائے۔ اور جو دوسرا اہم پوائنٹ ہے وہ یہ کہ مقامی سرمایہ کاری اور انویسٹمنٹ ضرور چاہیں گے، لیکن اس انویسٹمنٹ فیسیلیٹیشن کونسل میں کنسٹرکشن اور پراپرٹی ڈیولپمنٹ پروجیکٹس بھی شامل ہو جائیں۔ اس کے نتیجے میں ملک میں انڈسٹریلائزیشن کے بجائے پھر سے ریئل اسٹیٹ کو بڑھاوا ملے گا، اور اس کا تجربہ ماضی میں عمران خان کی حکومت میں بھی ہو چکا ہے، جو سمجھتے تھے کہ ریئل اسٹیٹ کو کھولنے سے کئی طرح کے انڈسٹریز کو فائدہ ہوگا، معیشت کا پہیہ چل پڑے گا، بڑے روزگار کھلیں گے، بے گھر افراد کے لیے گھروں کی تعمیر کا سلسلہ شروع ہوگا، اور اس حوالے سے MNC اسکیم کا آغاز بھی کیا گیا، جس سے معیشت کو تو کوئی فائدہ نہ ہوا لیکن کالا دھن سفید کرنے کے راستے ضرور کھل گئے۔ میرے خیال میں اس سے جنرل عاصم منیر کے اس نئے ویژن کا مقصد نہ صرف ملک کی معیشت میں انڈسٹریلائزیشن کے فروغ کے ذریعے معیشت کو بحال کرنا، بلکہ اس کے ذریعے CPEC اور ان کے ثمرات کو بھی تیزی سے حاصل کرنے کی کوشش کی جائے گی، جو مختلف سیاسی حکومتوں کی ناکامیوں یا نااہلیوں کی وجہ سے ابھی تک پوری طرح حاصل نہ ہو سکی۔ CPEC کے منصوبے کے حوالے سے 10 سالوں میں چین نے $25 بلین خرچ کیے، پاور پلانٹس تو لگے لیکن بجلی سستی نہ ہو سکی، موٹر ویز تو بنی لیکن معاشی سرگرمیاں نہ ہونے کی وجہ سے ان سے فائدہ حاصل نہ ہو سکا۔ فری اکنامک زونز جنہیں صنعتی ترقی کا انجن بننا تھا، اس سے تیزی سے کام نہ کر سکے۔ ہم 2013 کے مقابلے میں معاشی طور پر بہتر ہونے کے بجائے پیچھے چلے گئے۔ سیاسی جماعتوں مسلم لیگ نون اور پھر PTI اور پھر PDM نے معاشی بحرانوں کو مزید خراب کیا اور غیر ملکی قرضوں میں اضافہ کر دیا۔ ملک کی معیشت کی بہتری کی ذمہ داری صرف حکومت پر ہی نہیں بلکہ کاروباری کمیونٹی پر بھی ہے، اتنی ہی ہے جتنی باقی لوگوں پر ہے، جو ہر دور میں رعایتیں، سبسڈیز اور مراد دے کر اپنے اثاثے اور اپنے الو تو سیدھے کر لیتے ہیں، لیکن ہماری ایکسپورٹس میں اتنا اضافہ نہیں ہو پاتا۔ اجارہ داریوں کی وجہ سے ملک میں بزنس کا ماحول ہی نہیں بن پاتا اور نئے سرمایہ کاروں کے لیے ایز آف ڈوئنگ بزنس ایک خواب ہی رہ جاتا ہے۔ ملک میں معاشی گروتھ کے پرانے ماڈل کو چھوڑ کر نئے ماڈل کو اپنانا ہوگا، جس میں صرف سرمایہ داروں کا ہی نہیں، حکومت اور عوام کا بھی حصہ ہوگا۔ ملک میں معاشی گروتھ کی ترکیبیں ہی عدم مساوات پر قائم ہیں، یعنی جب معاشی گروتھ ہوتی ہے تو زیادہ تر دولت سرمایہ کاروں کے پاس چلی جاتی، حکومت اور عوام کا غریب تر ہوتے جانا، یعنی نیشنل انکم میں اگر $1 کا اضافہ ہوتا ہے تو اشرافیہ کی جیب میں 36 پیسے اور غریب عوام کی صرف 3 پیسے ملتے ہیں۔ ٹیکس کا نظام بھی کچھ ایسا ہی ہے کہ زیادہ تر آمدنی انڈائریکٹ ٹیکسز سے اکٹھی کی جاتی ہے، حد تو یہ ہے کہ ملک کے 10% امیر ترین افراد صرف 10% ٹیکس ادا کرتے ہیں، جبکہ جو سب سے غریب ہے وہ 16 سے 20% تک ادا کرتے ہیں۔ ٹیکس کے نظام کو منصفانہ کرنا ہوگا، امیروں سے زیادہ ٹیکسز لے کر غریبوں پر خرچ کرنا ہوں گے، اور مقامی سرمایہ داروں، صنعت کاروں اور تاجروں کو ملک کی خدمت کے لیے آگے آنا ہوگا۔ کیسینو اکانومی میں انویسٹمنٹ کی بجائے نئے صنعتی یونٹ بنانے ہوں گے اور انوویشن اور جدت کے ذریعے ایکسپورٹس کو بڑھانا ہوگا تاکہ ملک تیزی سے معاشی مسائل اور خساروں سے نکل سکے۔ تبھی جنرل عاصم منیر کا ویژن یا معاشی ڈاکٹرائن کو بھی کامیابی ملے گی۔